क्या हम कोई गुलाम हैं? जो आप कहेंगे हम कर ले। अहले वतन अहले का बस तुम खासुल खास हो आम नहीं, तुम सारे घर की इज्जत हो, तुम हाकिम हो महकूम नहीं। ये लोह कलम तुम ही से है, तुम ही तकदीर बदलते हो, तुम ही हो मोहम्मद की उम्मत, ना झुकते हो ना डरते हो। ज़माने भर को उदास करके, खुशी का सत्यानाश करके और मेरे रकीबों को खास करके बहुत ही दूरी से पास करके, और तुम्हें क्या लगता था जाने देंगे, और तुम हमसे हटकर विसाल हिजरा मनाओगे और मनाने देंगे, और मेरी नज़्म को नीलाम करके कमाओगे और कमाने देंगे। तो जाना सुन लो अज़ियतों का तराना सुन लो, तो जाना सुन लो कि अगर आप खान साहब को एब्सोल्युटली नॉट पे निकालना चाहते हैं तो ये कौम आपको गद्दार लिखेगी। अगर आप खान साहब को ड्रोन हमले रुकवाने पे निकालना चाहते हैं तो ये कौम आपको गद्दार लिखेगी। अब अगर आप खान साहब को कश्मीर का मुकदमा लड़ने पे निकालना चाहते हैं तो ये कौम आपको गद्दार लिखेगी। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं नया पाकिस्तान में हूँ जवाद अब्बासी। जैसा कि आपको पता है तहरीक अदम एतमाद जमा हो चुकी है, सियासी पारा इस वक्त बहुत हाई है, जोड़ तोड़ की बेहतरीन कोशिशें इस वक्त जारी सारी हैं, हुकूमत गिराने और हुकूमत को बचाने की कोशिशें जारी हैं। इस वक्त मेरे साथ एक भाई मौजूद हैं, आइए चलते हैं इनसे बात करते हैं कि वो तहरीक अदम एतमाद के हवाले से, मौजूदा गवर्नमेंट के और अपोजिशन के हवाले से उनकी क्या राय है। आइए चलते हैं उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अच्छा सर जी, ये बताएँ कि तहरीक अदम एतमाद जमा हो चुकी है, क्या समझते हैं? सबसे पहले तहरीक अदम एतमाद के हवाले से आपकी क्या राय है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ज़माने भर को उदास करके, खुशी का सत्यानाश करके और मेरे रकीबों को खास करके बहुत ही दूरी से पास करके, और तुम्हें क्या लगता था जाने देंगे, और तुम हमसे हटकर विसाल हिजरा मनाओगे और मनाने देंगे, और मेरी नज़्म को नीलाम करके कमाओगे और कमाने देंगे। तो जाना सुन लो अज़ियतों का तराना सुन लो, तो जाना सुन लो कि अगर आप खान साहब को एब्सोल्युटली नॉट पे निकालना चाहते हैं तो ये कौम आपको गद्दार लिखेगी। अगर आप खान साहब को ड्रोन हमले रुकवाने पे निकालना चाहते हैं तो ये कौम आपको गद्दार लिखेगी। अब अगर आप खान साहब को कश्मीर का मुकदमा लड़ने पे निकालना चाहते हैं तो ये कौम आपको गद्दार लिखेगी। अगर आप खान साहब को यूरोपीय यूनियन के ख़िलाफ़ बात करने पे निकालना चाहते हैं तो ये कौम आपको गद्दार लिखेगी। और आपने देखा नहीं है कि अल्लाह ताला ने कुरान पाक में फरमाया कि यहूद और नसारा जो है आपके दोस्त नहीं हो सकते, वो आपके अज़ली दुश्मन है। फिर कुछ लोग एक जत्थे की सूरत में, जिस तरह आपने बात की कि ये करारदाद वो पेश करेंगे, कि एक जत्थे की सूरत में सब मिलजुल कर एक आदमी के ख़िलाफ़ खड़े हो गए हैं, और उन्होंने पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया है इलेक्ट्रॉनिक मीडिया के थ्रू कि हम आपके साथ हैं, हम यूरोपीय यूनियन के साथ हैं। और अंदर में ये कहते हैं, इंटरनल ये कहते हैं कि जो है अमेरिका इस्लाम का दुश्मन है, लेकिन फिर वो पैगाम देते हैं कि यूरोपीय यूनियन के साथ ही हम, आप हमारे ऊपर आके हाथ रखें। तो इस तरह इस्लाम की बातें नहीं होती। और मैं मौलाना फजल रहमान साहब के हवाले से बात करना चाहता हूँ कि मौलाना फजल रहमान साहब ने जिस तरह 20 साल, बल्कि मैं कहना चाहता हूँ कि 3 दहाइयाँ 30 साल जिस तरह इक़्तिदार के मज़े लूटे, और जिस तरह उन्होंने लस्सियाँ पी, और जिस तरह उन्होंने गाड़ियाँ इस्तेमाल की, और जिस तरह वो कश्मीर कमेटी के चेयरमैन रहे, और जिस तरह उन्होंने इक़्तिदार के मज़े लूटे, और उनके बारे में मैं क्या बात करूँ। उनके बारे में मैं इतना कहना चाहता हूँ कि उन्होंने जिस तरह जुब्बा और दस्तार की अज़मत को पामाल किया है, और जिस तरह अपने वालिद की अज़मत को पामाल किया है, कि मुफ्ती महमूद साहब के बारे में अगर मैं बात करूँ कि जिस तरह उन्होंने तरीक़े ख़त्म नबूवत के हवाले से अपना किरदार अदा किया। और मैं यहाँ पे कहना चाहता हूँ कि इकबाल कहते हैं कि रुख़ मुस्तफ़ा है वो आईना, कि अब ऐसा दूसरा आईना न किसी के बज़्म ख़याल में, न दुकान आईना साज में। और फिर एक और जगह पे कहते हैं कि हो ना ये फूल तो बुलबुल का तरन्नुम भी ना हो। मैं और मेरे माँ बाप आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की गर्द राह पर निसार हूँ। जब आपने इस्लामी इनकलाब लाया तो आपने ये नारा लगाया कि आज कोई हमारी तरफ आता है तो वो भी अमन में है, और आज कोई अबू सुफियान के पास जाता है तो वो भी अमन में है। और बेसिकली उसी सिलसिले को लेकर इमरान खान साहब यूनाइटेड नेशन में गए, और उसी चीज़ को उन्होंने पेश किया कि इस्लाम एक अमन का दीन है। और कुछ लोग जो ऐसे हैं जो इस्लाम को बदनाम करने की कोशिश करते हैं और कहते हैं कि इस्लाम एक मिलिटेंट विंग है, उन्होंने इस चीज़ को रद्द करते हुए ये चीज़ साबित की है कि इस्लाम अमन का दीन है, और पूरी दुनिया को ये पैगाम दिया है 15 मार्च के हवाले से कि इस्लाम जो है अमन की तरफ लोगों को लाता है, और जो इस्लाम की तरफ आते हैं वो अमन में रहते हैं।
اور ٹوٹلی پیسفل لوگ ہیں مسلمان، اور پوری دنیا میں مسلمان اب فخر سے یہ بات کہہ سکتے ہیں، اور ہمیں اس چیز پہ فخر ہے کہ عمران خان پاکستان کا وہ واحد لیڈر ہے جس نے پوری دنیا میں یہ کیا اسے کہتے ہیں قرارداد منظور کروائی اور یہ دن منظور کروایا تاکہ ہم اس کو جو ہے کھلے دل سے منا سکیں۔ اور اسی طرح انہوں نے 12 ربیع الاول کے حوالے سے پاکستان میں چھٹی کا دن منایا، اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ولادت کے حوالے سے لوگوں کو پیغام دیا کہ اس کو بھی بھرپور طریقے سے منایا جائے، اور انشاءاللہ العزیز اس سلسلے کو میں سمجھتا ہوں کہ عمران خان صاحب جاری و ساری رکھیں گے اور یہ سلسلہ جاری و ساری رہے گا۔ اچھا، عمران خان صاحب نے وہ کام کر دکھایا جو بڑے بڑے دیندار لوگ نہیں کر سکے، عمران خان صاحب نے وہ کام کر دکھایا۔ کیا سمجھتے ہیں عمران خان صاحب کی کتنی بڑی یہ کامیابی ہے پرسنلی طور پہ پاکستان کے لیے، سفارتی سطح پہ پاکستان کے لیے کتنی بڑی کامیابی ہے؟ آپ نے دیندار لوگوں کی بات کی ہے، تو یہاں پہ کچھ دیندار ایسے ہیں جو صرف اقتدار کے مزے لوٹنے کے لیے آتے ہیں، جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب جبہ و دستار کی جو عزت ہے، جو اس کا وقار ہے، اس کو وہ پامال کر چکے ہیں، اور ان کے تقریباً لسی کے سکینڈل اتنے زیادہ ہیں کہ وہ اسلام پہ کیا بات کریں گے، ان کے اقتدار کے سکینڈل ہی اتنے زیادہ ہیں کہ وہ اسلام پہ کیا بات کریں گے۔ بیسیکلی ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام جو تھا وہ پوری دنیا کو دینا تھا کہ آپ نے پوری دنیا میں انقلاب کس طرح سے لایا، اور آپ نے کس طرح دین کو پوری دنیا میں پھیلایا، اور پوری دنیا کو یہ بتانا تھا کہ اسلام کوئی جو ہے لشکر نہیں ہے، اسلام جو ہے ایک قلم ہے، اور قلم سے جو ہے اسلام پھیلتا ہے، تلوار سے بھی پھیلتا ہے، لیکن وہ آخری شق ہے اسلام کی۔ لیکن جو ہے امن پھیلانے کے لیے سب سے ضروری چیز جو ہے وہ قلم ہے، اور قلم کے ساتھ جو ہے اسلام جو ہے پھیلا ہے، اور یہ چیز جو عمران خان صاحب نے بتائی ہے پوری دنیا کو، اور وہ واحد لیڈر ہے جو مولانا حضرات نہیں بتا سکے، وہ خان صاحب نے بتائی ہے، اور انشاءاللہ میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسی سلسلے میں عمران خان صاحب کی بخشش بھی کرے گا، اور اللہ تعالیٰ ان کو پوری دنیا میں سربلند کرے گا۔ کتنی بڑی یہ کامیابی ہے پرسنلی طور پہ پاکستان کے لیے، سفارتی سطح پہ پاکستان کے لیے کتنی بڑی کامیابی ہے؟ آپ نے دیندار لوگوں کی بات کی ہے، تو یہاں پہ کچھ دیندار ایسے ہیں جو صرف اقتدار کے مزے لوٹنے کے لیے آتے ہیں، جس طرح مولانا فضل الرحمان صاحب جبہ و دستار کی جو عزت ہے، جو اس کا وقار ہے، اس کو وہ پامال کر چکے ہیں، اور ان کے تقریباً لسی کے سکینڈل اتنے زیادہ ہیں کہ وہ اسلام پہ کیا بات کریں گے، ان کے اقتدار کے سکینڈل ہی اتنے زیادہ ہیں کہ وہ اسلام پہ کیا بات کریں گے۔ بیسیکلی ہم نے نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا پیغام جو تھا وہ پوری دنیا کو دینا تھا کہ آپ نے پوری دنیا میں انقلاب کس طرح سے لایا، اور آپ نے کس طرح دین کو پوری دنیا میں پھیلایا، اور پوری دنیا کو یہ بتانا تھا کہ اسلام کوئی جو ہے لشکر نہیں ہے، اسلام جو ہے ایک قلم ہے، اور قلم سے جو ہے اسلام پھیلتا ہے، تلوار سے بھی پھیلتا ہے، لیکن وہ آخری شق ہے اسلام کی۔ لیکن جو ہے امن پھیلانے کے لیے سب سے ضروری چیز جو ہے وہ قلم ہے، اور قلم کے ساتھ جو ہے اسلام جو ہے پھیلا ہے، اور یہ چیز جو عمران خان صاحب نے بتائی ہے پوری دنیا کو، اور وہ واحد لیڈر ہے جو مولانا حضرات نہیں بتا سکے، وہ خان صاحب نے بتائی ہے، اور انشاءاللہ میں یہ کہتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ اسی سلسلے میں عمران خان صاحب کی بخشش بھی کرے گا، اور اللہ تعالیٰ ان کو پوری دنیا میں سربلند کرے گا۔